हाउ एवरीवन, इस लेसन में हम सीखते हैं कि हम अली बाबा पे ऑर्डर कैसे प्लेस करेंगे FBA प्राइवेट लेबल के लिए और सप्लायर के साथ कैसे बात करें। सबसे पहले जानते हैं अली बाबा क्या है। अली बाबा होल सेलर का एक बहुत ही बड़ा वेबसाइट है, जैसे अमेज़न रिटेल का है। अमेज़न पे लोग रिटेल चीज़ें बाई करते हैं एक दो, और अली बाबा पे लोग बल्क पे चीज़ें बाई करते हैं। अली बाबा पे मोस्टली कंपनीज जो है चाइना में है, UK में भी, बट कॉन्सेप्ट ये है कि हर एक कंपनी, मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर या जो भी हो, अली बाबा पे अकाउंट बना के वो होलसेल में प्रोडक्ट सेल करते हैं। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा इस लेसन में कि हम अली बाबा पे सप्लायर से बात कैसे करेंगे, प्रोडक्ट कैसे लेंगे। लेकिन वीडियो को आगे ले जाने से पहले मैं आप लोगों को कुछ टिप्स देना चाहता हूँ अली बाबा के बारे में। और जो बिगिनर्स है वो अमेज़न प्राइवेट लेबल शुरू करते हैं या अमेज़न पे प्रोडक्ट सेल करते हैं, आप लोग हमेशा ये चीज़ जहन में रखें, खुद को ज़्यादा कंफ्यूज ना करें। ये सिंपल मेथड है। आपने करना क्या है, आपका जब अकाउंट वेरीफाई हो जाए, आप ये काम करें कि आप सबसे पहले प्रोडक्ट हंट करके अपना पहला प्राइवेट लेबल, चाहे वो जेनेरिक में है या ब्रांड रजिस्ट्री आपने की है, व्हाटएवर, उसे लॉन्च करें और अपना PPC कैंपेन चलाएं। ये हर एक अमेज़न सेलर ये करता है। अब प्राइवेट लेबल में नेट ज्यादा है तो आप खुद को कंफ्यूज ना करें। अगर आपको होलसेल का सप्लायर नहीं मिल रहा, अली बाबा है, आप प्राइवेट लेबल से शुरू करें। इन आगे जो है अपना रिसर्च जारी रखें, तो एटलीस्ट ये होगा कि आपका प्रोडक्ट एक्टिव होगा और आपको सेल जो है डिपेंड करता है कि आप कैसा कैंपेन चाहते हो। अब अली बाबा पे अपने मेक श्योर करना है कि जिस भी सप्लायर से बात करो, अली बाबा की ऐप के थ्रू ही सप्लायर के साथ बात करें। सप्लायर आपसे कहेगा कि व्हाट्सएप दो, वीचैट दो, नो, अपनी कम्युनिकेशन कन्वर्सेशन अली बाबा के ऐप के थ्रू ही करें। अब अली बाबा पे पेमेंट सेक्शन जो है, अली बाबा पे पेमेंट जो है ट्रेड अश्योरेंस है। अब ट्रेड अश्योरेंस का क्या मतलब? अली बाबा ने ट्रेड अश्योरेंस इसलिए निकाला है कि अली बाबा चाहता है कि कस्टमर को सेटिस्फैक्शन और सही चीज़ मिले। अब लेट्स से आपने एक सप्लायर से चीज़ ली, मैं आपका सप्लायर हूँ, आपने मुझसे सामान लिया अली बाबा के थ्रू और आपने पेमेंट भी अली बाबा के ऊपर ही किया। जब आप पेमेंट अली बाबा के ऊपर करते हो तो वो ट्रेड अश्योरेंस होता है। होता क्या है टेक्निकली कि अली बाबा उस पेमेंट को होल्ड पे रख लेता है अपने मेन बैंक सिंगापुर में। सिंगापुर में ये फंड्स जो है रिजर्व होता है। जब आपको सामान मिले, आप चेक करो और आप रिसीट को कंफर्म करो, तब जाके अली बाबा जो है सप्लायर को पेमेंट रिलीज करता है। अब अली बाबा पे स्कैम भी होते हैं, सॉरी अबाउट दैट, अली बाबा पे जो है स्कैम भी होते हैं। अब स्कैम कैसे कि कोई आके प्रोफाइल बना के जो है फेक कंपनी, फिर आप उनसे बात करोगे, वो आपसे कहेंगे कि यार मुझे पैसे वेस्टर्न यूनियन करो, या मुझे पैसे मेरे अकाउंट में डालो, या मुझे पैसे पेपाल करो। नहीं, हमेशा सप्लायर से कहो कि मैं अली बाबा के ऊपर ही पेमेंट करूँ। अगर सप्लायर कहे कि मैं आपको डिस्काउंट दूंगा, इसका नुकसान क्या है? नुकसान नंबर 1, अगर सप्लायर फेक निकला तो आपके पैसे गए। आप अली बाबा से 1000 बार कहो, अली बाबा आपसे कहेगा कि यार हमने ट्रेड अश्योरेंस इसलिए निकाला है कि आपकी जो है सिक्योरिटी हो। आपने सप्लायर को अली बाबा पेमेंट के बजाय और पेमेंट क्यों किया? पैसा आपका है। सो मेक श्योर करना है कि आपने पेमेंट हमेशा, जब आप सप्लायर से चीज़ लो, सप्लायर से कहो कि मुझे ऑर्डर जो है अली बाबा के ऊपर भेजिए। जब आप मैनेज ऑर्डर पे जाओ, आप वहाँ अपने डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, व्हाटएवर आप सप्लायर को पे कर सकते। हमेशा मेक श्योर करें सप्लायर को कभी भी पैसा वेस्टर्न यूनियन, पेपाल या अदर वे अराउंड ना करें। अब अली बाबा पे कुछ ऐसी कंपनीज है जो डिस्ट्रीब्यूटर है, मैन्युफैक्चरर है, कुछ ट्रेडर है। अब अली बाबा पे ट्रेडर को आप कैसे जानोगे कि ये ट्रेडर है? ट्रेडर करते क्या है, अली बाबा पे ड्रॉप शिप करते हैं। कंपनीज के पास जाके उनसे सैंपल ले लेते हैं, पिक्चर्स उठा के अली बाबा पे डाल देते हैं। तो जब आप एक कंपनी के प्रोफाइल पे जाओ, उसके पास मिक्स चीज़ें हो, तो आपको ये अंदाज़ा होना चाहिए कि वो बंदा ट्रेडर है जो ट्रेड करता है। अगर आपने जानना है कि ये मैन्युफैक्चरर है, तो उनकी जो है प्रोफाइल अगर आप विजिट करें तो कैटलॉग में कुछ ही चीज़ें होगी जो वो लोग बनाते हैं, तो उससे आपको अंदाज़ा होता है कि हाँ ये जो है बड़ी कंपनी है और अली बाबा पे इनका अकाउंट है। किसी भी सप्लायर से अगर आपने कांटेक्ट करना है या सामान लेना है, मेक श्योर करें कि सप्लायर का अली बाबा पे 3 से 4 साल तक
हिस्ट्री हो, वहाँ पे लिखा होता है। मैं आपको सिस्टम की तरफ ले जाऊंगा, आपको दिखा दूंगा कि सप्लायर को आपने कैसे आइडेंटिफाई करना है। जितनी भी वेरीफाइड सप्लायर है वो सब लेजिट एंड जेन्युइन है। जो भी सप्लायर वेरीफाइड हो, आप रिस्पॉन्स रेट देख सकते हो, सबका अच्छा होता है। अब अलीबाबा पे शिपिंग समटाइम जो है, शिपिंग दो किस्म का है। एक शिपिंग है बाय एयर है, एक शिपिंग बाय सी है। बाय एयर शिपिंग हमेशा महंगा होता है क्योंकि वो क्विक जाता है और सर्विसेज थोड़े हाई होते हैं। बाय सी शिपिंग टाइम लेता है 30 डेज, एक्सक्यूज मी, लेकिन वो सस्ता होता है। अब डिपेंड करता है, हो सकता है कि आप एक ऐसा प्रोडक्ट बाय करो जैसे कि ये प्रोडक्ट है एंकलेट। अब ये एंकलेट से मुझे 1000 पीस चाहिए तो इसे बाय सी शिप कराना ज्यादा दिया है। तो ये छोटा है, इसका जो है डायमेंशन छोटा होगा, वेट छोटा होगा, इतना ज्यादा शिपिंग इसका नहीं आता। सो मैं करूंगा क्या कि ये छोटा चीज है तो मैं इसे बाय एयर शिप करा सकता हूँ, फेडेक्स या DHL। लेट्स से कि अगर आपका सप्लायर शिपिंग रेट ज्यादा दे रहा है तो आप थर्ड पार्टी से चेक करा सकते हो, गूगल पे है, ऑनलाइन है, आप जाके, या आप अमेजन का कैरियर यूज कर सकते हो। अगर अमेजन का कैरियर उस कंट्री के लिए अवेलेबल है, अमेजन का यूज करें, अमेजन आपको पेड लेबल दे देगा और आप अपने सप्लायर को दे दोगे। कॉन्सेप्ट यही है, जब हम अमेजन पे प्राइवेट लेबल शुरू करते हैं, सबसे पहला स्टेप क्या होगा? स्टेप नंबर 1, हमने क्या करना है? प्रोडक्ट जब हम जंगल स्काउट से सर्च करें, हम उसे अलीबाबा पे फाइंड करके सप्लायर से बात कर लेंगे। बात करने के बाद उसे अमेजन पे लिस्टिंग होगी। लिस्टिंग के बाद हमने क्या करना है? सप्लायर को एसएन और बॉक्स आइडेंटिटी ईमेल करके सप्लायर वो सामान सीधा चाइना से, चाहे आपका अमेजन ऑस्ट्रेलिया में है या आपका अमेजन अमेरिका में है, जहां पर आपका अमेजन है उसे वहां पे शिप करा देता है। सो ये बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, आपने खुद को कंफ्यूज नहीं करना। जब आप नया स्टार्ट लेते हो अमेजन पे, आप करोगे क्या? सबसे पहले जब आपको प्रोडक्ट मिल जाए, सिस्टम की तरफ जाएंगे, मैं आपको प्रैक्टिकल भी दिखा दूंगी। जब आपको प्रोडक्ट मिल जाए, आप करोगे क्या? अलीबाबा पे सप्लायर आपको मिला, सप्लायर से बात करके जब उसके बाद लिस्टिंग होगी, आपका प्राइस जब हो जाए, आपको शिपिंग सब कुछ कोट मिल जाए और आप अपना नेट निकालो कि मुझे इतना मार्जिन नेट मिल रहा पड़ रहा है, FBS सब कुछ निकाल के अगर आपको मुनाफा है, उसके बाद क्या करो? सप्लायर को 30% या पूरा पेमेंट करके सप्लायर को एसएन बॉक्स आइडेंटिटी ईमेल करके आप सप्लायर से ईमेल ले लोगे और सप्लायर जो है आपका सामान पैक करके उस पर FBA लेबल लगा के उसे सीधा चाइना से आपके फुलफिलमेंट वेयरहाउस पर शिप करा दे। सो ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपने करना है। ट्रेडिशनल बिजनेस है, हमने करना क्या है? चाइना में जो चीज़ होगा सस्ता हमें मिल रहा है, लेट्स से ये मुझे 30 सेंट का मिल रहा है, 30 सेंट का मुझे मिल रहा है, मुझे 15-20 पे अमेजोन पे सेल करना है, दैट्स इट। प्रोडक्ट हमने फाइंड करना है। अब हो सकता है कि आप जो है लोकल सप्लायर भी देख सकते हो। अगर आप किसी मुल्क में रहते हो, दुबई में हो, सऊदी में हो या पाकिस्तान में, इंडिया में, अगर आपका लोकल प्रोडक्ट है, लोकल से शुरू करें जो आपको सही लगे। लेकिन कंसेप्ट यही है, हमने पैसा बनाना है और हम कोशिश करेंगे कि हमें नेट मार्जिन सही मिले ताकि हमारा बिजनेस ग्रो करे। सिस्टम के तरफ बढ़ते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कि अलीबाबा पे हम अकाउंट कैसे बनाएंगे। मैं नीचे लिंक भी डाल दूंगा, लिंक पे क्लिक करके आप अलीबाबा के साथ अकाउंट बना सकते हो। अकाउंट के लिए आपको ईमेल चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। बढ़ते हैं सिस्टम की तरफ, हम देखते हैं कि अलीबाबा पे अकाउंट कैसे बनाएंगे, सप्लायर को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। अलीबाबा पे अकाउंट बनाना बहुत ही आसान है। नीचे मैं लिंक दे रहा हूँ, आप उस पर क्लिक करें, आपको एक ऐसा पेज नज़र आएगा। सो ज्वाइन फॉर फ्री, कोई पैसा नहीं, यू डोंट हैव टू पे एनीथिंग, ठीक है। आप इंग्लिश में ज़ुबान को तब्दील करके जो कंट्री आपका है जहाँ पर हो, आप वो कंट्री सेलेक्ट करें, अपना ईमेल आपने बायर सेलेक्ट करना है, लॉगिन पासवर्ड, कंपनी नेम आप छोड़ सकते हो, एंड वेरिफिकेशन करके एग्री, दैट्स इट। ये करना है। मेरा ऑलरेडी अकाउंट है तो हम करते क्या है कि लॉगिन करते हैं। ओके, लेट्स गो साइन इन, एक्सेस ना। ऑलराइट, सो अब मैं अपने अकाउंट से लॉगिन हूँ। सो लेट्स से कि अलीबाबा पे बहुत ही आसान है ऐप को यूज़ करना। यहाँ पे प्रोडक्ट कैटेगरी, अगर आपको सप्लायर्स चाहिए, लेट्स से मुझे पाकिस्तान से सप्लायर्स चाहिए, क्या मैं पाकिस्तान टाइप कर देता हूँ, बम, मुझे सारे सप्लायर्स जो है पाकिस्तान से। लेट्स से मुझे पाकिस्तान से कपड़े चाहिए, मैं अमेरिका में हूँ
تو میں ان سے بات کر کے 6 سال سے ہے. سو یہ سارے سپلائر پاکستان میں جو ہے بنگلہ دیش انڈیا جو بھی ہے، بٹ لیٹس سے ہمیں امیزون پرائیویٹ لیبل کرنا ہے. سو دیٹس اپ ٹو یو کہ آپ نے کون سا پروڈکٹ. سو بہت ہی آسان ہے اس کو استعمال کرنا. آپ اسے اپنے فون میں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یو کین ڈو وٹ ایور یو وانٹ ٹو. ٹھیک ہے، آپ اگر فون میں ہے پکچر کے تھرو بھی آپ سرچ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. سو اب لیٹس سے کہ مجھے ایک پروڈکٹ ملا امیزون پہ. لیٹس سے کہ میں ایک ایگزامپل لیتا ہوں اس کا. اوکے، یہ ہیئر کیچر ہے. یہ امیزون پہ 60 سے لے کے 70,000 تک مہینے کا سیل کرتا ہے. سو لیٹس سے کہ مجھے اس کا رینک سب کچھ پتہ چلا اور میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں اسے ہی امیزون پہ سیل کروں. ٹھیک ہے، سو میں یہاں سے ڈسکرپشن کاپی کر کے، ٹھیک ہے، میں اسے یہاں پر پیسٹ کروں. سرچ. جب میں سرچ کروں تو یہاں پہ وہ سیم کمپنی، تو مجھے 10 سینٹ کا ایچ پڑا. کیا علی بابا پہ یہ چیز 10 سینٹ کا ہے. اب ڈیپینڈ کرتا ہے پیسز پہ. اگر آپ اتنے پیس لیتے ہو 10، لیٹس ہے کہ آپ پرائیویٹ لیبل ہو، آپ نے سٹارٹ سے شروع کرنا ہے، لیٹس سے اپنے 500 سے، تو آپ کو 20 سینٹ کا پڑے. لیکن آپ سپلائر سے بات کر کے ڈسکاؤنٹ بھی مانگ سکتے ہو. سپلائر سے کہو کہ میں نے نیا شروع کیا ہے امیزون، مجھے کچھ ڈسکاؤنٹ چاہیے، تو دے ڈو گیو یو ڈسکاؤنٹ. سو لیٹس ہے کہ آپ نے سپلائر سے بات کی، سب کچھ کیا، آپ نے یہاں پہ آرڈر سبمٹ نہیں کرنا. آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے کانٹیکٹ سپلائر سے کانٹیکٹ کر کے، ٹھیک ہے، میرا سائن ان نہیں ہوا. سینڈ انکوائری ٹیب میں آ جاؤ گے. جب آپ اس ٹیب پہ آ جاؤ گے تو سپلائر کو آپ لکھ سکتے ہو. اگر آپ کو انگلش آتی ہے وچ از گڈ، اگر نہیں آتی آپ گوگل ٹرانسلیٹ بھی یوز کر سکتے ہو. دیٹ از اے ایزی آپشن فار یو. سپلائر کو لکھو کہ میرا نام یہ ہے، میں امیزون FBA سیلر ہوں، میں اس پروڈکٹ کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں کہ شپنگ کتنا آئے گا. اگر آپ کا امیزون امریکہ میں ہے تو آپ شپنگ کے بارے میں پوچھیں، مجھے ڈسکاؤنٹ، مجھے اتنی پیسز چاہیے. سپلائر سے کہے کہ میں آپ کو ایسن وغیرہ سینڈ کر کے آپ پروڈکٹ پہ. تو موسٹلی یہ کرتے ہیں کیونکہ یہاں پہ آلریڈی لکھا ہے ریڈی ٹو شپ. سو جب ریڈی ٹو شپ کی بات ہو تو سارے علی بابا کی سیلر جو ہے وہ امیزون پرائیویٹ لیبل کے ساتھ کام کرتے ہیں. تو جب آپ کو وہ رسپانس کریں، آپ شپنگ وغیرہ سب کچھ ان کے ساتھ جو ہے، یہ سارے دیکھیے، یہ سارے سپلائر جو ہے ہمارا تو ڈیلی جو ہے آسٹریلیا شپنگ ہوتا ہے، تو ڈیلی ان سپلائرز کے ساتھ، پرانے سپلائر ہے تو ہماری بات ان سے ہوتی رہتی ہے. سو لیٹس سے سپلائر کے ساتھ اپنی شپنگ کنفرم کیا، سب کچھ آپ نے اپنا کیلکولیشن کیا امیزون پہ. ٹھیک ہے، تو آپ کرو گے کیا کہ سپلائر سے کہو گے کہ مجھے آرڈر علی بابا. تو جب آپ اپنے آرڈر پہ جاؤ گے، ٹھیک ہے، آرڈرز پہ جاؤ گے، وہ آرڈر یہاں پر ہوگا. جب وہ آرڈر یہاں پہ ہوگا، آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے سپلائر کو پے کرنا ہے. دیٹس اٹ. جب آپ سپلائر کو پے کرو تو وہ سپلائر جو ہے ان کو پیمنٹ مل جائے گا اور سپلائر وہ چیز پیک کر کے آپ کے امیزون کو شپ کر. دیٹس اٹ. تو اس پروسیس کو آپ نے ریپیٹ کرنا ہے. اب جیسے کہ یہ پروڈکٹ، اگر آپ نے دوسرا پروڈکٹ آپ نے علی بابا پہ سرچ کرنا ہے اور سپلائر کے ساتھ بات کر کے اسے امیزون کو شپ کرنا. دیٹس اٹ. سو یہ مین کنسیپٹ ہے. ہمیں یہاں 15 سینٹ پہ علی بابا پہ مل رہا ہے، لیٹس سے شپنگ ایوری تھنگ آپ کو 35 سینٹ کا. تو آپ یہاں امیزون پہ جو ہے $10 کا پے کریں، تو آپ اپنا نیٹ وغیرہ سب کچھ نکال کے آپ کو $4-5 منافع ہوگا، وچ از گڈ. سو ایسا آپ نے کرنا ہے. یہی آسان طریقہ ہے اور یہی ٹریڈیشنل طریقہ ہے. آپ نے علی بابا سے بائی کرنا ہے، آپ نے امیزون، چاہے وہ آسٹریلیا میں ہے، UK میں ہے، یہ آپ نے پہلا آپ کا یہ ہے کہ آپ پروڈکٹ کو ایکٹیو لاؤ. اگر آپ یہ نہیں کرتے، آپ FBM کر سکتے ہو جس ملک میں آپ ہو، یا آپ لوکل پروڈکٹ بائی کر سکتے ہو. لیکن یہ ٹریڈیشنل طریقہ ہے. ہم جتنے بھی امیزون سیلر ہے علی بابا سے بائی کرتے ہیں اور اسے ریڈی ٹو شپ کر کے یہ سارے پروڈکٹ سپلائر کو فائنڈ کرتے ہیں، سپلائر کے ساتھ بات کرتے ہیں. لیٹس سے کہ یہاں پہ کچھ سپلائرز ہے. اوکے، میں آپ کو کچھ سپلائرز دکھاتا ہوں. اب سپلائرز اگر ہم دیکھیں، لیٹس سے سپلائرز اگر ہم کسی بھی سپلائر کے پروفائل پہ دیکھیں، سارے جو ہے پروڈکٹ جو ہے، کچھ ٹریڈر ہے. آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ امیزون پہ جو علی بابا پہ یہ بندہ ٹریڈر ہے؟ آپ جو ہے کیا کرے، آپ ان کے پروفائل پہ نیچے آ سکتے ہیں.
کمپنی پروفائل پہ نیچے آؤ گے آپ تو یہ ان کے سرٹیفکیٹ سب کچھ آپ دیکھ سکتے ہو. تو اگر آپ ان کا کیٹلاگ جائے، اب یہ کمپنی جو ہے دے لک لیجٹ، آئی ڈونٹ تھنک سو دے آر اے ٹریڈر نہیں، کیونکہ 7 سال سے علی بابا پہ ہے وچ از ویری گڈ. ڈیلیوری ٹائم 80% ہے وچ از ویری گڈ. سب کچھ ان کا صحیح ہے کچھ. اور ان ویریفائی سپلائی، سو آپ کو یہاں سے پتہ چلے گا کہ یہ سپلائی ویریفائڈ ہے اینڈ یہ جو ہے لیجٹ سپلائر ہے. کیونکہ موسٹلی اگر آپ دیکھیں اوور آل رسپانس از امیزنگ. آپ بائر ریویوز بھی دیکھ سکتے ہو یہاں پہ، یہ سارے لیجٹ ریویوز ہیں، یہ کوئی پیڈ یا فیک ریویوز نہیں. سو ہمارے لیے سب سے اچھی بات یہ ہے کہ 7 سال سے ہے سپلائر اینڈ ویریفائڈ. سو آپ ایسے بھی معلوم کر سکتے ہو. سو کسی بھی سپلائر سے بات کرنا ہے، یہ 2-3 چیزیں آپ ذہن میں رکھیں کہ ویریفائڈ ہو. ٹھیک ہے. اگر سپلائر ٹریڈر ہے، لیٹ سے اگر سپلائر کے کیٹلاگ پہ جاؤ، وہ ڈفرینٹ چیزیں سیل کر رہا ہے، ایک کیٹیگری دوسری کیٹیگری، تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے وہ ٹریڈر ہے. آپ اسے اسکپ کر کے دوسرا سپلائر لک فار اندر سپلائر. اینڈ یہی آسان طریقہ ہے. جو بھی پروڈکٹ آپ کو ملتا ہے علی بابا ان سے بات کر کے، جب وہ آپ کو آرڈر سینڈ کر دے گا، آپ یہاں سے پے کرو. ٹریڈ ایشورنس ہے، ٹھیک ہے، سیف ہے بالکل، اس میں کوئی نقصان نہیں ہے. اینڈ اگر لیٹ سے مال میں کوئی خرابی ہو یا شپمنٹ لیٹ ہو، آپ اینی ٹائم علی بابا کو ریفنڈ کے لیے کیس ڈال سکتے ہو. ٹھیک ہے، کہ سپلائر نے یہ ٹائم کہا تھا نہیں ہوا کیوں. سو علی بابا پھر آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرتا ہے. سو یہی طریقہ ہے. بڑھتے ہیں نیکسٹ